वेलकम बैक प्रोग्राम न्यूज रिव्यूज में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले आयशा बानो साहिबा, बैरिस्टर ख्वाजा नवीद प्रोग्राम में हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन थे। अच्छा, ब्रेक के बाद इस वक्त हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर पॉलिटिकल रहनुमा रफील अस्कर साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। अच्छा, अफगानिस्तान की और पाकिस्तान की जो मुज़ाकरात के जो दौर चले और जो सिचुएशन है, ख्वाजा आसिफ की भी स्टेटमेंट सामने आई, उस पर तो मैं आपका कमेंट लूंगी, लेकिन ब्रेक से पहले चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुल्की सियासत की बात हो रही थी, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई दोनों ने एक एक सवाल भी रखा, मुद्दा भी रखा, जिस पर हम डिबेट भी कर रहे थे, बात भी कर रहे थे कि अदालती अहकामात सामने आ चुके हैं। सुहेल आफरीदी साहब को कई दिन गुजर गए हैं, वजीर आला बने हुए, मुंतखब हुए, उनकी अब तक मुलाकात नहीं करने दी जा रही, तो अदालती अहकामात के बाद भी उनकी मुलाकात बानी पीटीआई से क्यों नहीं करवाई जा रही? मैं चाहती थी कि ये सवाल आपके सामने रखूं, फिर अफगानिस्तान की सिचुएशन पर बात करते हैं। कि मैं आपसे गुजारिश करूं, ये एक अजीब सा एक सवाल होता है जो मैं नहीं समझ पाता इस बात को। देखिए, बात ये है कि बानी पीटीआई इमरान खान साहब वो आज खुद एक लिस्ट प्रोवाइड करते हैं जिन लोगों ने उनसे मुलाकात करनी होती है। अगर तो कोई ऐसी लिस्ट वहां मौजूद है जिसमें उनका नाम मौजूद है, फिर तो मैं ये समझता हूँ कि वाकई उसमें कोई ना कोई गलती होगी, कोई ना कोई रुकावट होगी। और अगर उस लिस्ट में जो उनके मुलाकात करने वाले लोग हैं उसमें उनका नाम ही दर्ज नहीं है, तो बहैसियत चीफ मिनिस्टर उनके पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं कि उनके लिए सारे जेल के दरवाजे खोल दिए जाए। वो अपने सूबे में चीफ मिनिस्टर है, एज ए चीफ मिनिस्टर, यानी कह लीजिए कि एक सरबराह के, वो अपने किसी भी जेल की जाके इंस्पेक्शन कर सकते हैं, लेकिन दूसरे सूबे में आके वो इंस्पेक्शन नहीं कर सकते। उसके लिए इमरान साहब को उनका नाम देना पड़ेगा मुफ्तियों की फहरिस्त में। तो आप देख लीजिए, आपके पास तो मेरे ख्याल में इतना तो होगा, आपके पास इंफॉर्मेशन कोई ऐसा हिस्सा होगा, आपको पता चल जाएगा। उसके बाद मेरा जो जवाब होगा वो बिल्कुल डिफरेंट होगा। लेकिन इस वक्त क्योंकि आप ये फरमा रहे हैं कि जो खान साहब हैं वो इंटेंशनली खुद से उन्होंने अभी तक सुहेल आफरीदी साहब का नाम नहीं दिया, उनकी रजा के बगैर जो है वो मुलाकात किसी और से नहीं हो सकती क्योंकि लिस्ट में उनका नाम नहीं है। आम आदमी को इस बात का इल्म नहीं है, आम आदमी को इस बात का इल्म नहीं है, वो इस बात से आगाह नहीं है कि ये मुलाकात कैसे होती है। अगर आप आके टॉक शोज में आके, लेकिन फिर सर उस पर शहबाज शरीफ साहब जब फोन करते हैं और कहते हैं कि मैं पूछ कर बताता हूं, तो पीटीआई को एक पॉइंट नहीं मिल जाता? अगर वहां पर शहबाज शरीफ साहब ये बात रखते, सबके सामने आती, वो एक बात को एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया गया, उस पर बहुत सारे वीलॉग्स भी हुए, खबरें भी बनी, पीटीआई को एक मौका भी मिला पॉइंट स्कोरिंग का, तो आप नहीं समझते कि इस तरह का फिर पीटीआई जो है वो बेटर प्ले कर जाती है इस तरह के फिर मौकों के ऊपर? क्योंकि आम जो आम है, जो आम पब्लिक है, जेल के प्रोटोकॉल्स नहीं जानती है। ऐसा कुछ नहीं होता। बात ये असल तो हकीकत सामने लाने वाली बात है। जैसे आपने मुझसे पूछा, मैंने आपको बता दिया। इत्तेफाक से मुझे जैसा कम अकल आदमी भी ये बात समझता है, जानता है कि आप हर जेल के नहीं बल्कि एक उनके जेल कानून होता है ना, बाय लॉज है उनके, उसके हट के तो कुछ नहीं किया जा सकता ना। तो इसलिए आम आदमी को तो इसका औराक नहीं है। आप जो भी कह देंगे यहाँ पे टॉक शो में, जो भी बात कर देंगे, वो समझेगा कि आप बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं। लेकिन अगर मेरी बात को सुनेगा या मेरी बात को समझ जाएगा, मेरी बात सुनने के बाद वो अंदाजा लगाएगा कि जो मैं बात कर रहा हूँ वो दुरुस्त है। अगर ऐसी कुछ देखिए, मैं आपको एक और मैं आपको एक बात बता देता हूँ, लॉजिकली मैं बात करता हूँ। अगर ऐसी फरिश्त है तो वो कोई सीक्रेट डॉक्यूमेंट तो नहीं है। जो साहब यहाँ बैठे हुए थे पीटीआई के, उनके हाथ में वो डॉक्यूमेंट होना चाहिए, वो लिस्ट, वो फरिश्त इनके पास होनी चाहिए थी, ताकि वो लहरा के दिखाते, जैसे 47-48 लहरा के दिखाते थे, तो ये भी लहरा के दिखाते, आपको दिखाते, आप उसको स्क्रीन पे दिखाते थी, फिर शायद मैं आपको इसका रहा हूँ, मेरा जवाब बिल्कुल मुख्तलिफ होता। लेकिन यहाँ पे तो मेरा जो जवाब है इस वक्त, वो उसमें एक जो कह लीजिए हकीकत मौजूद है उसमें।
ٹھیک ہے سر، ٹائم چونکہ کم ہے تو ہم یہ افغانستان والی سچویشن ہے، یہ معاملہ آپ کس طرح سے کہا جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ خواجہ آصف کی جو سٹیٹمنٹ آئی، کوشش کی جا رہی ہے ابھی بھی کہ مذاکرات جو ہے وہ کسی پیج پر پہنچے، نتیجہ خیز ثابت ہو سکیں، تو یہ بتائے گا کہ اگر مذاکرات میں سر کوئی پیش رفت نہیں ہوتی ہے کسی قسم کی، تو پھر مسلم لیگ نون کی، ہماری موجودہ حکومت کی اس وقت کیا پالیسی ہوگی؟ آپ اس کوئی بات متبادل کو حکمت عملی بالکل ہوگی؟ آپ خاطر جمع رکھیے، میں اس کا آپ کا یہ سوال تو نہیں ہے، لیکن میں یہ اپنے عزیزوں سے، اپنے مہمانوں سے یہ کہوں گا کہ خدا کے لیے ملاقاتوں کی فرشتے اور ملاقاتوں کی بیان بازیاں اور اس قسم کے بیانات سے بہتر ہے کہ آپ اس ایشو پہ بیان دیں جس ایشو کا تعلق پاکستان کی سالمیت کے ساتھ ہے، پاکستان کی عزت کے ساتھ ہے، اس میں آپ بات کریں۔ اس سے تو آپ کو سانپ سونکھ جاتا ہے، اس میں آ کے آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ شاید آپ نے مرنا نہیں ہے، آپ کو خوف پیدا ہو جاتا ہے۔ تو یہاں بھی اب میں اس بات کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آج پھر کہہ دیتا ہوں، دہرا دیتا ہوں، مجھے خواجہ آصف صاحب نے جو بیان دیا تھا میں اس کے ساتھ 100% یقین رکھتا ہوں، اور یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ اس ملک کے ساتھ ہمیشہ کھلواڑ کیا گیا، اس ملک کی جو سالمیت ہے اس کے ساتھ مذاق کیا گیا۔ اب اندازہ کیجئے کہ جب ضیاء الحق صاحب تھے اور انہوں نے جو یہاں پہ کھلواڑ کیا، جو جتنی تباہی ہمارے ملک میں اس وقت آئی ہے، میرے خیال میں یہ کبھی ایسا ہوا نہیں۔ آپ نے کسی کے معاملے میں اپنی ٹانگ اڑا کے اپنے گھر میں کلیشن کو کرتے پیدا کر دیا، آپ نے یہاں میں دہشت گردی بنا دی۔ تو آج اگر پاکستان کی حکومت یا پاکستان کے عوام یا پاکستان کی فوج اس پہ سختی سے عمل پیرا ہے کہ ہم کسی کو اپنی طرف آنے کی اجازت نہیں دیں گے، اور کوئی ملک اگر پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دیتا ہے تو اس ملک کے ساتھ بھی اسی طرح نپٹا جائے گا جیسے۔ ٹھیک ہے سر، یہ تو حکومتی جتنے بھی رہنما ہیں، جو سینئر قیادت ہے مسلم لیگ نون کی بھی، ان کے جتنے بھی بیانات سامنے آئے گزشتہ کئی دنوں سے، اسے ہمیں اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ موجودہ حکومت بڑی کلیئر ہے اس وقت کہ کیا کرنا ہے۔ لیکن میرا وہی سوال ہے کہ حکومت کے پاس اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے ہیں، جیسے کہ ابھی اس میں سے کوئی نتیجہ نہیں نکل پایا، تو حکومت کے پاس پلان بی موجود ہے اگر طالبان کا رویہ نہیں بدلتا ہے تو؟ میں نے بس آپ سے گزارش کی ہے، رویہ تو مودی کا بھی نہیں بدل رہا، بدل گیا نا رویہ، سمجھ آ گئی نا اس کو کہ پاکستان اب وہ پاکستان نہیں ہے، پاکستان کے بعد آپ ماڈرن ٹیکنالوجی ہے۔ طالبان کو شاید اس بات کا علم نہیں ہے، اور طالبان کو جب اس بات کا علم ہوگا تو پھر انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ان کی ساری جو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی پاکستان نے اسٹرائک کیا، جب پاکستان نے اسٹرائک کیا تھا، پاکستان نے وہاں پہ اندر جا کے ان کے اسٹرائک کر کے ان کے لوگوں کو مارا ہے، تو اس بات کا تو ان کو پتہ چل گیا کہ یہ پاکستان امریکہ نہیں ہے یا پاکستان رشیا نہیں ہے۔ پاکستان اپنی جو ہے اپنی عزت کو حفاظت کرنا اچھی طرح جانتے ہیں، اپنی نظریاتی جغرافیائی سرحدوں کو حفاظت کرنا بہت اچھی طرح جانتے ہیں پاکستان کی فوج۔ کسی کا کوئی اختلاف ہو سکتا ہے فوج کے ساتھ، لیکن بحیثیت فوج، بحیثیت انسٹیٹیوشن اگر کوئی اس کے ساتھ اختلاف کرتا تو میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون سے روہیل اسکر صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں ان کانورسیشن تھے۔ سر بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے ٹائم نکالا۔ مذاکرات ہوں، سفارت ہو یا دباؤ ہو، جو بھی رستہ ہو اس کا نتیجہ حضرات ایک ہی نکلنا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان میں امن قائم ہونا چاہیے، جس کے لیے ہماری جو موجودہ حکومت ہے وہ اس وقت کوشش کر رہی ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ پیر تو آپ سے ہوگی ملاقات، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔